वेलकम बैक माय यूट्यूब फैमिली। आज की वीडियो में एक हैरत अंगेज सवाल का जवाब आपको बताएंगे कि जब हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से पूछा गया कि वो कौन सी औरतें हैं जिन पर जना की कोई हद नहीं लगती, यानी जिनको जना की सजा बिल्कुल माफ है, चाहे वो जितना भी जना कर लें अल्लाह के नजदीक बेकसूर ही रहती हैं। इस हैरत अंगेज सवाल का जवाब बताने के अलावा हम आपको हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु का एक और हैरत ज़दा वाकया भी सुनाएंगे कि जब एक फकीर ने जनाब अमीरुल मोमिनीन हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो के पास जाकर सवाल किया तो हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हजरत हसन और हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हो से फरमाया, अपनी वालदा के पास जाओ और उनसे कहो कि वो 6 दरहम जो मैंने आपके पास रखवाए थे उनमें से 1 दरहम उठा के दे दो। और उन्होंने वापस आकर कहा, वालदा ने कहा है कि वो 6 दरहम तो आप रजी अल्लाह ताला अन्हो ने आटे के लिए रखवाए थे। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, किसी भी बंदे का ईमान उस वक्त तक सच्चा साबित नहीं हो सकता जब तक कि वो चीज जो उसके पास है उससे कई गुना ज्यादा एतमाद उस चीज पर ना हो जाए जो अल्लाह ताला के पास है, यानी खजानों में है। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने फिर फरमाया, जाओ और अपनी वालदा से कहो कि 6 दरहम भिजवा दें। चुनांचे हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने 6 दरहम हजरत अली करमल्लाह वजहो को भिजवा दिए, जो हजरत अली करमल्लाह वजहो ने इस साइल को दे दिए। रिवायात के मुताबिक हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने अपनी नशिस्त भी नहीं बदली थी। एक और आदमी उनके पास से ऊंट लेकर गुजरा जिसे वो बेचना चाहता था। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा कि ऊंट कितने में दोगे? उसने कहा 140 दरहम में। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, इसे मुझे दे दो, अलबत्ता इसकी कीमत कुछ अरसे बाद तुम्हें मिल जाएगी। वो आदमी ऊंट बांध कर चला गया। थोड़ी देर में एक आदमी आया और उसने कहा, ये ऊंट किसका है? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, मेरा है। उस आदमी ने कहा, मुझे ये ऊंट चाहिए, क्या आप इसे बेचेंगे? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, हाँ, अगर तुम इसकी मुनासिब कीमत अदा करोगे तो बेच दूंगा। उस आदमी ने कहा, कितनी कीमत है? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, 200 दरहम। चुनांचे वो आदमी 200 दरहम देकर वो ऊंट ले गया। हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने जिस आदमी से ऊंट उधार खरीदा था उसे 140 दरहम दिए और बाकी 60 दरहम लाकर अपनी ज़ौजा को यानी हजरत फातिमा रजी अल्लाह ताला अन्हु को दिए। उन्होंने पूछा, ये क्या है? हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, ये वही है जिसका वादा अल्लाह ताला ने अपने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जुबानी हम से किया है। और साथ कुरान मजीद की आयत भी तिलावत फरमाई जिसका तर्जुमा कुछ यूं है, और जो कोई अल्लाह के हुजूर नेकी लाएगा उसे वैसी ही 10 नेकियां मिलेंगी। मुअज़्ज़िज़ अहबाब, ये जो बताया ये अंबिया कराम का अल्लाह पर ईमान और पुख्ता यकीन का वाक़या था। तो अब आते हैं आज के टॉपिक की तरफ। हम आपको उन औरतों के बारे में बताते हैं जिन पर ज़ना की कोई हद नहीं है, वो अल्लाह के नजदीक गुनहगार नहीं होती। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो हम रोजाना वो वीडियोस लाते हैं आपके लिए जो आपकी जिंदगी को खुशगवार बनाने में मददगार साबित हो सके। तो अभी हमारी हौसला अफजाई के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद घंटी के बटन को भी प्रेस करें ताकि हम इस नेक काम में मजीद बेहतरी ला सकें और हमारी हर आने वाली वीडियोस के नोटिफिकेशन और उनके फवाइद आप लोग बर वक्त हासिल कर सकें। मुअज़्ज़िज़ अहबाब, जना एक अरबी इस्तिलाह है जिससे इस्लामी कवानीन के मुताबिक एक ऐसा जमात जो अपने वकूअ में कबल अज़वाजी यानी शादी से पहले या बैरून अज़वाजी यानी शादी के बाद हो, चूँकि जना अपने हयातियाती मायनों में जमा ही रहता है और मज़कूरा बयान से अंदाजा हो जाता है कि अरबी इस्तिलाह में दोनों मफ़ाहीम शामिल हैं। कबल अज़वाजी यानी वो जमा जो निकाह या शादी से पहले या गैर शादीशुदा इंसानों के दरमियान वाक़या हो, और दूसरा बैरून अज़वाज यानी गैर अज़वाजी जो के अपने खामद या बीवी के अलावा गैर मनकूहा मर्द या औरत से किया जाए। दोनों सूरतों में ये जना ही है। लेकिन कबल अज़वाजी के जिक्र में इस गुनाह की सजा इस्लाम में शरीयत के ऐन मुताबिक 100 कोड़ों की शक्ल में है और बैरून अज़वाज के जिक्र में इस गुनाह की सजा अहादीस के मुताबिक रजम यानी कत्ल की शक्ल में बताई जाती है। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, याद रहे कि ज़ना शिर्क के बाद सबसे बड़ा गुनाह है और इस्लाम में इसे अंजाम देने वाले पर सख्त सजाएं मुतय्यन की गई हैं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह अलैहि फरमाते हैं कि मैं नहीं समझता कि कत्ल के बाद ज़ना से बड़ा कोई और गुनाह है। तो अब आपको बताते हैं कि वो कौन सी औरतें हैं जो ज़ना करके भी बेकसूर
مشہور رہتی ہیں۔ اس حوالے سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک واقعہ ہم آپ کو سناتے ہیں جس سے یہ بات سمجھنے میں آسانی ہوگی۔ روایات میں آتا ہے کہ ایک مرتبہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس زنا کا ایک معاملہ آیا جس میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس عورت کو اس کے زنا کی سزا کے طور پر رجم کرنے کا یعنی قتل کرنے کا حکم دے دیا۔ تو لوگ اس عورت کو رجم کرنے کے لیے جا رہے تھے کہ راستے میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ماجرا دیکھا تو لوگوں کو ایسا کرنے سے منع فرما دیا اور لوگوں سے اس عورت کو چھڑا کر آزاد کر دیا۔ اس پر لوگ بہت حیران ہوئے اور انہوں نے یہ معاملہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہو کر عرض کیا۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ ضرور حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کسی ایسی بات پر منع کیا ہوگا جو ان کے علم میں ہوگی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بلایا جائے، چنانچہ انہیں بلایا گیا۔ جب وہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ سارا معاملہ پوچھا تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، امیر المؤمنین، کیا آپ نے نہیں سنا نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا وہ فرمان جس میں زانی پر حد جاری کرنے کی شرائط کے حوالے سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ 3 قسم کے لوگوں کا عمل نہیں لکھا جاتا، ایک وہ جو نابالغ ہو، دوسرا جو گہری نیند سو رہا ہو، تیسرا جس کا توازن برقرار نہ رہتا ہو۔ اس پر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ بے شک میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ فرمان سنا ہے۔ تو اس بات پر حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اس عورت کے بارے میں نے سنا تھا کہ اس سے دیوانگی اور مرگی کے دورے پڑتے ہیں اور مجھے یقین ہے کہ کسی نے اس کی بیماری کا فائدہ اٹھاتے ہوئے اس کے ساتھ زنا کیا ہوگا، اسی لیے میں نے لوگوں کو اس عورت کو قتل کرنے کی سزا سے منع کیا ہے۔ تو معزز ناظرین، زنا کی حد تب لگے گی جب زنا کرنے والا عاقل، بالغ اور مسلمان ہو اور اس نے یہ گناہ اپنے ہوش و حواس میں کیا ہو، اپنے پورے اختیار سے کیا ہو، اس گناہ کے لیے اسے کسی نے مجبور نہ کیا ہو۔ نابالغ سے ان گناہوں کا نہیں پوچھا جائے گا جو اس کے اختیار سے باہر ہوں اور اس کا تعلق اللہ سے ہو، اور جن گناہوں کا تعلق انسانوں کے ساتھ جڑا ہے اس کی پوچھ نابالغ سے بھی کی جائے گی، مثلا چوری، جھوٹ اور قتل وغیرہ۔ ایک اور روایت میں آتا ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے وہ گناہ جو بھول چوک میں ہوئے یا جس گناہ پر مجبور کیا گیا انہیں معاف کر دیا گیا ہے۔ یاد رہے، زنا بہت بڑا گناہ ہے۔ اس پر چند روایات آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں۔ اسلام ہر اس راہ کو بند کر دیتا ہے جو انسان کو گناہ کی طرف لے جائے، یعنی بے پردگی، بے حیائی، جسم کی نمائش، زیب و زینت کی نمائش، زیورات کی چھنکار، مخلوط مجالس وغیرہ۔ معزز احباب، یہ ایک کبیرہ گناہ ہے، اللہ نے اس گناہ کو حرام قرار دیا ہے۔ سورہ بنی اسرائیل میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے، اور زنا کے قریب مت جاؤ، بے شک یہ بڑی بے حیائی اور برائی کا راستہ ہے۔ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا کہ گناہوں میں سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلا اور بڑا گناہ اللہ کے نزدیک کسی کو شریک ٹھہرانا ہے، جبکہ وہ وحدہ لا شریک ہے اور کل کائنات کو پیدا کرنے والا ہے۔ پوچھا اس کے بعد دوسرا بڑا گناہ کون سا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تم اس خوف سے اپنے بچے کو قتل کر دو کہ وہ تمہارے ساتھ کھانا کھائے گا اور تمہارا حصہ تقسیم کرے گا۔ آپ نے پھر پوچھا اس کے بعد تیسرا گناہ کون سا بڑا ہے؟ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تیسرا بڑا گناہ یہ ہے کہ تمہارے ہمسایوں کی عورتیں تم سے محفوظ نہ ہوں، یعنی اپنے پڑوسی کی بیوی کے ساتھ زنا کرنا۔ معزز ناظرین، اس ویڈیو کو لائک اور صدقہ جاریہ کی روح سے اپنے تمام جاننے والوں تک پہنچائیں، زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ فلک ٹیوب 191 لایا آپ لوگوں کے لیے بہترین اسلامک واقعات اور آسان وظائف جو آپ کی زندگی کو خوشگوار بنانے میں مددگار ثابت ہو سکیں۔ تو ہماری حوصلہ افزائی کے لیے ابھی اس چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ کو فوری ملتا رہے اور آپ اس سے بہترین فوائد حاصل کر سکیں۔ ملیں گے کسی اور نئی ویڈیو اور ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا اور اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔